बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खुश होंगे और मज़ीद दुआ करता हूँ अल्लाह ताला आपको मज़ीद खुशियाँ दे। आज के प्रोग्राम के हवाले से हम जो है किचन गार्डनिंग के हवाले से आपके साथ जो है वो कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे। उसमें स्पेशली जो है मिर्च के हवाले से जो है आज बातचीत होगी। मिर्च जो है, सब्ज़ मिर्च जो है हमारे घर की बहुत ही ख़ास जो है वो सब्ज़ी है, जो तकरीबन सारा साल जो है हम हर साल में हर जो भी हम हांडी बनाते हैं उसमें इस्तेमाल करते हैं। मिर्च की अगर अफादियत की बात करें तो बहुत ज़्यादा अफादियत है। मिर्च जो है इसकी बहुत सारी अक़साम हैं, उसमें देसी भी हैं, हाइब्रिड भी हैं। देसी अक़साम जो हैं वो तुर्श होती हैं, और तुर्श जो होती हैं वो जब आदमी खाता है तो बहुत खुश होकर खाता है, लेकिन बाद में वो सी करता है क्योंकि वो तुर्श होती हैं। उसमें एक जो केमिकल है वो उसको जो है कैप्सिसिन कहते हैं, जिसकी बेस पे कड़वाहट ज़्यादा होती है, तो इसीलिए हम उसको ज़्यादा पसंद करते हैं। ये एशियाटिक लोग जो है पाकिस्तानी ज़्यादा उसको पसंद करते हैं, यूरोप वाले दूसरे वहाँ पे हाइब्रिड मिर्चें चलती हैं, वहाँ पे ऐसी मिर्चें नहीं हैं, बहुत कम है। तो उसमें बहुत सारी वैरायटी हमारी चल रही हैं, सनम है, गोला है, पेशावरी है, और इसके अलावा भी हर इलाके की एक कुनरी मिर्च चल रही है। और ये मिर्च ज़्यादातर हमारे सूबा सिंध में जो है पाई जाती है। वहाँ पे एक इलाका है कुनरी, और कुनरी जो है मिर्च के हवाले से देखा जाए तो वहाँ की जो मार्केट है कुनरी की, वो एशिया की सबसे बड़ी मार्केट है। वहाँ पे बहुत बिज़नेस होता है मिर्च के हवाले से। और वो जो हमारी रेड कलर की जो है वो मिर्च है, वहाँ पे उसकी जो है ख़रीदो फ़रोख्त होती है। बाकी हमारे कुछ इलाके ये बहावलपुर और उसके गिरदोनवा पंजाब में, मुल्तान में, वहाँ पे काश होती है। तो बहुत सारी काश होती है। तरीन फार्म में मैंने लुधरा गया है आज से 10 साल पहले, वहाँ भी 100 एकड़ लगा हुआ था, और काफ़ी लोग जो है अब इस पे आ रहे हैं। अगर इकनॉमिक्स के हवाले से देखें और मुझसे पूछें तो सबसे अच्छी जो सब्ज़ी है वो मिर्च है। मिर्च में बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। इसके अलावा हाइब्रिड भी इसमें बहुत सारी अक़साम आ गई हैं। स्काई लाइन 2 है, स्काई की बहुत सारी वैरायटीज़ हैं, स्काई लाइन 3 है, स्काई रेड है, हाई फ्लाई है। अब हर कंपनी की अपनी अपनी है। जैसे हाजी सन्स की जो है वो गोल्डन हार्ट है और स्काई रेड है। इसी तरह मेहर मोहम्मदीन की जो है हाई फ्लाई है। इसी तरह और बहुत सारी कंपनी है, 78 चौट है, और इसके अलावा जीनिया है, वंडर हार्ट है, समर क्वीन है। तो बहुत सारी वैरायटी है, नियाब है। तो सारी वैरायटी अच्छी हैं, लेकिन आपने जो वैरायटी सेलेक्ट करनी है, आपकी जो डिमांड है, जो आपकी रिक्वायरमेंट है, जो आपको पसंद है, उसी के हिसाब से आपने करनी है। हम घर के हवाले से, किचन गार्डनिंग के हवाले से आज ज़्यादा हम बात करेंगे, ज़्यादा लंबी बात नहीं करेंगे। तो किचन गार्डनिंग के हवाले से हमारा आज का प्रोग्राम ये है कि फरवरी का महीना शुरू हो गया है, मौसम बहुत खुशगवार है, और ना ज़्यादा सर्दी रही है और ना ज़्यादा अभी गर्मी है। तो ये बड़ा ही मोतदिल मौसम है। इस मौसम में आप जो है, पहले हमने बताया, पिछली वीडियोज़ में बताई थी कि जो है वो अपना टमाटर की काश और सब्ज़ियां जो दूसरी धनिया है या सब्ज़ पुदीना है उसको कैसे लगाना है। आज किचन गार्डनिंग के हवाले से हम बताएंगे कि सब्ज़ मिर्च की काश आपने कैसे करनी है। तो सबसे पहले ये पौधे अब मैं बताता हूँ, ये पौधे दिखाना। ये पनीरी जो है 1 माह की हो गई है, ये हमारी तैयार होगी। हमने पहले इसको जो है तकरीबन जो है नवंबर के एंड पे सो किया था सीड, और अब जो है हमारी ये पनीरी जो है वो तैयार हो गई। इसका रूट सिस्टम देखें, ये तकरीबन जो है 5 से 6 इंच का पौधा होना चाहिए, कम से कम इसके ऊपर 6 लीव होने चाहिए, और रूट सिस्टम भी अच्छा होना चाहिए। तो ये पौधे हमारे तैयार होंगे। सेहतमंद देखना है पौधा, कोई इस पर इंसेक्ट नहीं होना चाहिए, कोई जो है बीमारी नहीं होनी चाहिए। अब ये पौधा आप जो है विदाउट अर्थबाल, इसकी जो है गाची के बगैर भी शिफ्ट कर सकते हैं। कुछ ऐसी सब्जियां होती हैं जिनके लिए गाची जो है, जिसको अर्थबाल कहते हैं, वो ज़रूरी होता है। अगर वो साथ नहीं शिफ्ट करेंगे तो फिर जो है विल्टिंग हो जाएगी। लेकिन टमाटर, प्याज और ये मिर्च जो है, इसको आप बेयर रूट्स विदाउट अर्थबाल, बगैर चागली के जो है इसको शिफ्ट कर सकते हैं। अब देखते हैं कि हमने इसको शिफ्ट करना है।
اب سے پہلے جو ہے میڈیا، پچھلی ویڈیوز میں آپ نے بتایا تھا کہ آپ نے میڈیا کیسے تیار کرنا ہے گھر کی سبزیوں کے لیے۔ اب یہ میڈیا ہمارے پاس تیار ہے، ہم نے گملے میں اس کو فل کر کے، تو فلنگ ہو رہی ہے۔ یہ ہمارا جو دوست جو ہے یہ فلنگ کر رہا ہے، اس میں سے روڑے سارے نکال دو، جو بھی کلاٹس ہیں، جو بھی لیوز ہیں، ڈرائی لیف ہیں یا جو بھی ہیں، سارا کچھ نکال دو۔ نکالنے کے بعد اس کو اچھی طرح سے پریس کر دو۔ پریس کرنے کے بعد مرچ کے لیے ایک اصول آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ مرچ جب بھی لگانی ہے اس کو ہی بنا کے اوپر لگانی ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ ہمارا مرچ کا پودا ہے، ہم نے اس کو لگا دیا سینٹر میں۔ یہ جگہ تقریباً 1 سے 2 انچ اس کو جو ہے تھوڑا سا اوپر کریں اور اس پہ پودا لگائیں۔ یہ ہمارا 1 فیٹ والا جو گملہ ہے، اس گملے میں صرف ایک پودا مرچ کا جو ہے وہ بہتر ہے، زیادہ پودے نہ لگائیں۔ اگر بڑا آپ کے پاس کنٹینر ہے تو اس میں بھی آپ زیادہ لگا سکتے ہیں، لیکن اس میں ایک پودے لگائیں۔ اور مرچ کا پودا ہمیشہ اوپر لگانا ہے، اس کے تنے کو پانی نہیں لگنا چاہیے۔ اگر تنے کو پانی لگتا رہا تو وہاں پہ کالر راٹ کی ڈیزیز آ جاتی ہے۔ جب آپ پانی لگائیں گے وہ تنے کو لگے گا اور اوپر سے ٹیمپریچر جو ہے وہ زیادہ ہو جائے گا، گرمی زیادہ ہو جائے گی، تو وہاں سے راٹننگ ہو جاتی ہے اور پورا پودا جو ہے مر جاتا ہے۔ مرچ میں یہ بہت پرابلم آتا ہے، لوگ کہتے ہیں ہمارا پودا سوکھ گیا، پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ تو مرچ کو جب بھی پانی لگانا ہے کوشش کریں اس کے تنے کو نہ لگے، نیچے کم سے کم 1 انچ نیچے آپ نے پانی رکھنا ہے۔ تو اب ہم اس کو پانی لگائیں گے، شاور لے کے پانی لگیں۔ تو پانی جو ہے آپ نے اس کو جو ہے شروع میں بے شک بھر کے دے دیں۔ اسی طرح یہ دیکھیں اب آپ نے اس میں پانی لگا دیا ہے، یہ سینٹر والا پورشن آپ نے اونچا ہی رکھنا ہے، اس کا اونچا، اس کو پانی نہیں لگنا چاہیے۔ اب اس کی روٹس کو پانی مل گیا ہے، جب بھی پانی لگائیں اس کے تنے سے 1 انچ نیچے رکھیں، اور ساتھ ساتھ اس کی کھاد، اس کی دوسری چیزیں بھی ہے اچھی طرح مینٹین کریں۔ اس کو آپ کوئی کھاد نہیں بھی ڈالیں گے تو یہ میڈیا اس کے لیے کافی ہے، لیکن اگر ڈالنا بھی چاہتے ہیں جب یہ پودا 1 ماہ کا ہو جائے تو پھر 1 چمچی آپ نے ڈی اے پی یا NPK جو بھی آپ کو مل جاتا ہے، یا اگر وہ نہیں ملتا تو پھر آپ پیٹ ماس لے کے وہ بھی 3-4 چمچیاں اس کے ارد گرد جو ہے وہ بکھیر دیں اور پانی لگاتے رہیں۔ اور دوسرا جو ہے اگر کوئی بھی اس پہ انسیکٹ آتا ہے، وائٹ فلائی آتی ہے یا دوسری آتی ہے، تو آپ سرد پانی، ٹھنڈا پانی اس سے سپرے کر دیا کریں، اور اگر کوئی انسیکٹ آتا ہے تو ہاتھ سے اس کو ریموو کر دیں، انسیکٹیسائڈ سے بچیں۔ اس کے علاوہ اگر جو ہے آرگینک ایک جو ہے وہ انسیکٹیسائڈ آتا ہے نیم آئل لے کر بازار سے بوتل اس کی جو ہے 800-900 کی مل سکتی ہے، وہ تقریباً آپ ساری اپنی کچن گارڈننگ پہ بے شک اس کی سپرے کرتے رہیں، وہ آپ کی صحت کے لیے بھی نقصان دہ نہیں ہے اور فائدہ مند ہے۔ اگر وہ نہیں لانا چاہتے ہیں تو آپ بے شک جو ہے ٹھنڈے پانی کی سپرے کر دیں، یا نیم کے پتوں کو جو ہے ابال کے ایک جو ہے وہ اپنا خود تیار کر لیں ایکسٹریکٹ، اس کو سپرے کرتے رہیں، اس میں 2-3 چیزیں اور ڈال دیں۔ اگر آپ کے پاس پرانا پیاز ہے یا آپ کے پاس لہسن خراب ہے وہ بھی ساتھ ڈال دیں، ادرک خراب جو مارکیٹ میں ہے وہ تھوڑا سا پرچیز کر کے وہ ساری چیزیں جو ہے، اس کے علاوہ آگ کے پودے، آگ کے پتے جو ہے وہ بھی اس میں ڈال دیں، تو اس کو گرم کریں اور وہ جو ایکسٹریکٹ ہے اس کو 8-10 دن کے لیے آپ اپنے جو ہے وہ ڈرم میں یا کسی بالٹی میں بند رکھیں۔ اس کے بعد جب چاہیں اس میں سے آپ جو ہے وہ نکال کے اس کی سپرے کر سکتے ہیں۔ اس کے جو بھی چھوٹے موٹے کیڑے ہیں، جو بھی اس میں وائٹ فلائی، سکنگ انسیکٹ یا ایفڈ، تیلا جو بھی آئے گا وہ اس سے ختم ہوتا جائے گا، تو آپ کا ایک اچھا پودا ڈیولپ ہوگا، آپ کو اچھی جو ہے مرچیں دے گا، اور آپ اپنے گھر کی مرچیں کھائیں گے، جب چاہیں جتنی چاہیں مرچیں جو ہے وہ توڑ کے کھاتے رہیں۔ اس پودے کو آپ نے کھلاتے رہنا ہے، اس کی حفاظت کرنی ہے، یہ آپ کو کھلائے گا۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، بہت شکریہ، مہربانی، اللہ حافظ۔